अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की क्लास में हम पढ़ेंगे आज फिर से मिलावट की मज़ीद मश्क, यानी कि आज हम फिर से हुर्फों को मिलाकर छोटे जुमले वगैरह बनाकर उसको पढ़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ है सबसे पहले बे बाबा, नून अलिफ ना नाना, अलिफ मता पे अलिफ पा आपा, अलिफ मता नून अलिफ ना आना, अलिफ मता टे अलिफ टा आटा, अलिफ मता ये अलिफ या आया, बे अलिफ बा लाम बाल, नून अलिफ ना मीम नाम, पे अलिफ पा नून पान, पे अलिफ पा काफ पाक, ते अलिफ ता रे तार, टे अलिफ टे टाट, रे बे रे रबर, टे मीम अलिफ टेरे टमाटर, नून टे नट, नूर रे नर, पे रे पर, ते पे तप, अलिफ से रे असर, दाल ये रे देर, पे अलिफ पा काफ पाक, रे ह रह पाक र। यहाँ पे देखो छोटे छोटे जुमले बन रहे हैं। इन्हीं छोटे छोटे हुर्फों को जोड़कर छोटा छोटा हुरूफ बन रहा है। टे अलिफ टाटे टाट, बे नून पेश बुन टाट बुन, अलिफ मता टे अलिफ टा आटा, अलिफ मता या अलिफ या आया। अभी इन्हीं हुर्फों को हमने ऊपर पढ़ा था, लेकिन वो हुर्फ अलग अलग थे। अब जो हुर्फ हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे जुमला बन रहा है। देखिए यहाँ पे हमने अभी ऊपर पढ़ा था, ये देखिए आटा आया वगैरह। अब यहाँ पे इन्हीं हुर्फों से जुमला बन रहा है। देखिए आटा आया, नाना आना, नाना आना, दाल अलिफ्ता दादा, ते अलिफ्ता रे तार, अलिफ मता या अलिफ या, ये अलिफ या, ये छोटी या को हम ऐसे ही लिखेंगे, या अलिफ या, दादा तार आया। यहाँ देखिए नून टे नट, पे लाम पल, पे रे पर, अलिफ मता नट पुल पर, अलिफ मता या अलिफ या आया। उसके बाद में अलिफ वाव हा ओह, अलिफ और सीन, यहाँ छोटी जेर लिखी है, ओ इस हो गया, नून लाम नल, बाद में टे काफ तक, ओ इस नल तक, अलिफ मता या अलिफ या आया, ओ इस नल तक आया। इसके बाद में से नून अलिफ ना सना, या अलिफ या दाल याद, सना याद, काफरे कर वाव करो, सना याद करो। ऐसे छोटे छोटे जुमले बने हैं। अब हम इनको लिखेंगे। छोटे हुर्फों में हमने अलग अलग पढ़ा था। सिर्फ बे अलिफ बा, बे अलिफ बा बा, नून अलिफ ना, नून अलिफ ना, अलिफ मता पे अलिफ पा आपा, अलिफ मता नून अलिफ ना आना, अलिफ मता टे अलिफ टा आटा, अलिफ मता आटा, अलिफ मता या अलिफ या आया। अलग अलग हुरूफ पहले पढ़े थे हम, तो इसको लिखेंगे भी पहले हम अलग अलग, बाद में जुमले लिखते हैं। अब यहाँ पे देखिए बे अलिफ बा लाम बाल, बे अलिफ बा लाम बाल, नून अलिफ ना मीम नाम, पे अलिफ पा नून पान, पे अलिफ पा एक डंडी वाला का पाक, बाल नाम पान पाक, ते अलिफ
تا رے تار ٹے الف ٹا اور ٹے ٹاٹ. ایسے آپ جملے لکھیں گے. جملوں کو لکھیں گے. اب جملوں کو لکھیں گے. چھوٹے چھوٹے جملے انہی حرفوں میں سے لے کر بنائیں گے. جیسے ہے پاک. یہاں پہ ہم نے ابھی پاک لکھا تھا. یہ دیکھیے پاک. اب اس کو جملے میں استعمال کریں گے. اسے لکھیں گے پاک ر پے الف پا پاک ر. ایسے. اس کے بعد میں ٹاٹ بن. ٹاٹ ٹے الف ٹا ٹے ٹاٹ بن. بے نون پیش بن. ٹاٹ بن. آٹا آیا. آٹا آیا. آیا کو بھی ہم نے ابھی وہاں ایک ایک الفاظ میں پڑھا تھا. اب یہاں اس کو ایک جملہ بنائیں گے. آٹا آیا. نانا آیا. نانا نونا لکھنا نونا لکھنا نانا آیا. ساتھ میں آپ دہراتے بھی جائیے اور لکھتے بھی جائیے. آپ کو یاد ہو جائے گا. نانا آیا. بعد میں ہے دادا تار آیا. اس کو یہاں پہ لکھیں. دادا دال الف دا دال الف دا دادا تے الف تا رے تار الف مدا یا الف یا آیا. دادا تار آیا. وہ اس نل تک آیا. یہاں لکھتے ہیں الف واو سوری الف واو نہیں واو ہاؤ. یہ چھوٹی ہا ہے. اس کے بعد میں الف زیر اس نل نون لام نل تے کاف تک آیا. نل تک آیا. حرفوں کو جیسے جوڑ رہے ہیں ان پر زیادہ غور کیجیے. آپ کو ٹھیک سے جوڑنا آ جائے حرفوں کو ایک کے بعد ایک. ثنا یاد کرو. سے نونا لکھنا. ثنا یہ الف یا دال. یاد کاف کرو. کاف اور رے اور واو کرو. ثنا یاد کرو. نٹ پل پر آیا. پل پر آیا ہے وہ. نٹ پل پر آیا. پر پیرے پر آیا. ایسے جملوں میں اس کو لکھیں گے. ٹھیک ہے. آپ لوگ بھی اس کی زیادہ سے زیادہ مشق کریں. کاپی پر آپ بار بار لکھیں. اگر غلط ہو گیا آپ کے ہاتھوں سے تو اس کو دوبارہ لکھیں. آپ کو مشق کرنے سے زیادہ اچھی طریقے سے آپ کو لکھنا آ جائے گا. اور آپ کے خوش خطی بھی ہونے لگے گی. یعنی کہ آپ لکھنے کے انداز بھی آپ کے سدھر جائیں گے. ٹھیک ہے. آج کے لیے بس اتنا ہی. پسند آیا ہو تو لائک شیئر سبسکرائب اور کمنٹس کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.